बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। दुनिया भर में मेरी आवाज़ जहाँ जहाँ तक पहुँच रही है, आप सबकी खिदमत में ईद मुबारक। देश में, परदेश में, शहर में, गांव में, धूप में, छाँव में और इंटरनेट के ज़रिए दुनिया भर में मुझे देखा और सुना जा रहा है। आप सबको ऊपर न्यूज़ उर्दू की जानिब से दिली ईद मुबारक। ईद के तीसरे रोज़ मैं कराची आर्ट्स काउंसिल में अपना कैमरामैन मोहम्मद आमिर उपल के साथ मौजूद हूँ और जनाब ईद दुनिया भर में खुशियाँ लेकर पैगाम लेकर आती है। तो आज हम ईद मनाने की आर्ट्स काउंसिल में आए हैं ईद के तीसरे रोज़ और जानने की कोशिश करते हैं कि हमने तो ईद मनाई है, हमारे फ़नकारों ने ईद कैसी मनाई है। तो चलिए मिलवाते हैं आपको अपने फ़नकारों से। जनाब ईद दुनिया भर में खुशियों भरा पैगाम लेके आती है, हर शख्स ईद मनाता है। आम इंसानों की तरह हमारी फ़नकार बरादरी भी ईद बड़े जोश व खरोश से मनाती है। आज हमारे साथ हमारे मुल्क के मशहूर मारूफ फ़नकार, कॉमेडियन, राइटर, एक्टर, डायरेक्टर और जिन्होंने इंडिया में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए लाफ्टर चैलेंज में हिस्सा भी लिया और मुकाबला प्राइज़ विन भी किया, अली हसन भाई हमारे साथ मौजूद हैं। अली भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी तरफ से और मेरे पार्टनर इरफान मलिक की तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत ईद मुबारक। अच्छा अली भाई, ये बताइए कि ईद एक खुशियों का पैगाम लेके आती है और इस हवाले से जहाँ हर लोग खुशी ईद मनाते हैं, आपने ईद को कैसे सेलिब्रेट किया? कौन सी शख्सियत है जिसको आपने आज के दिन मिस किया? और कोई ऐसा दोस्त जिसका बहुत दोस्त का फ़ोन आया हो जिसकी फ़ोन अभी तक ना आया, किसी के इंतज़ार में होगा उसका फ़ोन मुझे आएगा? एक ही सांस में आपने 4-5 सवाल एक साथ पूछ डाले। जी। ईद की डबल खुशियाँ हम लोगों ने इस दफ़ा मनाई है। क्यों? क्योंकि एक तो माशाल्लाह हमारा ड्रामा चल रहा है ईद के दीवाने, जो माशाल्लाह हाउसफुल जा रहा है। माशाल्लाह। ड्रामे को भरपूर कामयाबी मिली माशाल्लाह से, ये अल्लाह पाक का करम है। और उसके अलावा डबल खुशी यूँ थी कि माशाल्लाह माशाल्लाह से मुझे और इरफान मलिक को दुबई का 10 साल का गोल्डन वीज़ा मिला माशाल्लाह से, तो ये डबल खुशी हमने सेलिब्रेट करी। उसके अलावा माशाल्लाह माशाल्लाह से ड्रामा कामयाब तरीन जा रहा है। और हम जो मिस कर रहे हैं वो कर रहे हैं उमर शरीफ, मुइन अख्तर, लियाकत सोल्जर, सिकंदर सनम, माशाल्लाह हमारे वो आर्टिस्ट जो ईद पर छाए हुए होते थे, जिनको हम अभी फॉलो करते हैं, हमारे उस्तादों में से हैं माशाल्लाह से। तो उनको बहुत मिस कर रहे हैं क्योंकि माशाल्लाह स्टेज के बादशाह थे ये लोग, किंग थे। और हमारे बहुत दोस्त हैं माशाल्लाह से, और सबसे प्यार, सबकी मोहब्बतें मिल रही हैं सबको। ईद मुबारक है और बहुत प्यार मिला, बहुत मोहब्बत है और इस वक्त खुशियाँ ही खुशियाँ मिल रही हैं। ये सब अल्लाह पाक का करम, माँ बाप की दुआएं हैं। ईद आपने कैसे मनाई? ईद कितनी आपने ईदी दी और कितनी ईदी आपने ली? नहीं, अब तो ईदी ज़्यादा निकल जाती है। पहले छोटे थे तो आती थी। अब इतनी आती नहीं जितनी निकल जाती है। लेकिन अभी भी माशाल्लाह आपकी फैमिली में आपके चचा मामू जो आपसे बड़े होंगे, अभी भी उनके लिए आप बच्चे हैं तो वो आपको ईदी देते तो होंगे ना? हाँ बिल्कुल, लाजमी बात है। लेकिन वही वाली बात है ना कि अब कितने लोग दुनिया से चले गए और सारा ये होता है, तो उसमें यही होता है। लेकिन खुशियाँ हैं और हमें भी देते हुए खुशी महसूस होती है, क्योंकि जब बचपन में लेते थे हम तो उस वक्त भी ईदी लेते हुए खुशी होती थी। तो अभी देते हैं, बांटते हैं, तो ये अल्लाह ने, वो कहते हैं ना कि हमें इस काबिल बनाया कि आज हम सबको ईदी बांट रहे हैं। तो ये शुक्र है पाक परवरदिगार का। अली भाई, ईद के ख़ास दिनों में भाभी ने कौन सी डिश आपको बना खिलाई जो आप उनकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे? सबसे बड़ी बात तो ये है कि मेरी अभी शादी ही नहीं हुई है, ये तो सबको ही मालूम है। ओह। तो लेकिन ये है कि फिर भी माशाल्लाह मेरी बड़ी भाभी हैं और मेरे छोटे भाई की बीवी है, क्योंकि ये सब जिम्मेदारियां माँ बाप के जाने के बाद मैंने निभाई हैं। तो अब ये है कि माशाल्लाह मज़ा आया, शीर खुरमा खाया जो होता है ईद का, और बिरयानी, खुरमा जो भी माशाल्लाह बनता है तो वो खाया। कोई ऐसा दोस्त जिसको आप ईद पे बहुत बहुत मिस करते हो, याद करते हो और आपको नहीं मिल रहा अब तक, आपको इंतज़ार हो कि मुझे इसकी कॉल आएगी या मुझे मिलने आएगा? कॉल का तो नहीं कह सकता और वो वाली बात भी नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ जो दो शख्सियात हैं जिनको हम बहुत मिस करते हैं, वो है अम्मी अब्बू। और उनको हम बहुत मिस करते हैं, हर ईद पर मिस करते हैं, हर खुशी में मिस करते हैं। और बस ये होता है कि उनके जाने का जितना भी हमें दुख है, गम है बहन भाइयों को, वो हम बर्दाश्त नहीं, मतलब बता नहीं सकते। और बस ये उनका एक मिस करते हैं उनको, हर तकरीब में, हर पार्टी में, हर ईद पर। तो सबसे अच्छे दोस्त वही थे और सबसे अच्छे रहनुमा भी वही। अली भाई, कोई ऐसा यादगार लम्हा ईद के हवाले से? नहीं भाई, ईद है, अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, और आप लोग, आपको, आपकी पूरी फैमिली को ऐसी हज़ारों खुशियाँ देखने नसीब फरमाए। आमीन। और एक दफ़ा फिर मुझे और इरफान मलिक को दुआ में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।
ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کا ایک ایسا نام ہے، ایک ایسا شہزادہ جسے ہم اسٹیج کا کہتے ہیں شہزادہ، نام ہے پرویز صدیقی۔ السلام علیکم پرویز بھائی۔ وعلیکم السلام۔ پرویز بھائی سب سے پہلے آپ کو عید مبارک ہمارے چینل کی جانب سے۔ عید مبارک، اور دیکھنے والے کو تمام فیملی کو، ان کو سب کو عید مبارک۔ اللہ تعالیٰ ایسی ہزاروں خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائے۔ اچھا، جس طرح پرویز جی عام انسان جو عید مناتے ہیں گھروں میں موجود ہوتے ہیں، تو ہم یہ آج کا سیگمنٹ ہے کہ فنکاروں کی عید، فنکاروں نے عید کیسے منائی۔ آپ عید کیسے مناتے ہیں؟ آج کے دن کے 2 دن آپ نے کیسے گزارے؟ پچھلے 30 سال سے عید تم نہ اپنے بچوں کے ساتھ مناتے ہیں، نہ فیملی کے ساتھ، نہ کسی اور کے ساتھ مناتے ہیں، صرف عوام کے ساتھ، اور ڈرامے میں مصروف ہوتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ 2 شو ہوتے ہیں، اس میں بالکل بھی ٹائم نہیں ملتا۔ رات کے 2 بجے جاتے ہیں، 3-4 بجے سو جاتے ہیں، پھر صبح اٹھ کے پھر یہاں آ جاتے ہیں۔ تو یہ سلسلہ پچھلے 30 سال سے۔ بہرحال مجھے بہت زیادہ خوشی جب ہوتی ہے جب ہم عوام کے ساتھ عید مناتے ہیں۔ گھر والوں کے ساتھ تو چلو کسی نہ کسی طرح کے 1.5-2 گھنٹہ نکال کے راتوں کو انجوائے کر لیتے، کھانا کھا لیتے، گھومنے پھرنے نہیں جاتے، فیملی گلا بھی کرتی ہے، لیکن میں نے کہا کہ بس اللہ تعالیٰ نے ہم کو ہنسنے کا ایک جو ذریعہ بنایا ہوا ہے، لوگوں کو ہنساتے رہیں گے جب تک زندگی ہے، آخری سانس تک۔ تو یہی وجہ ہے کہ عید اس طریقے سے مناتے ہیں۔ کتنی عیدی اپنے جیب سے نکالی بچوں کو دینے کے لیے اب تک؟ ارے بہت ساری، یہ تو پوچھے نہیں تو اچھا ہے، وہ کیلکولیٹر بھی گرم ہو جائے گا۔ اچھا ماشاء اللہ۔ اچھا، عید کے موقع پہ آپ نے کوئی ایسی شخصیت جس کو آپ نے بہت مس کیا ہو؟ بہت سارے لوگ ہیں، عمر بھائی کو بہت مس کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے ہمیشہ۔ لیاقت سولجر صاحب ہے، سکندر سنم صاحب ہے، میرے والدین ہیں، اور دیگر جو دوست اس دنیا سے چلے گئے، ابھی اسی سال میں 4-6 دوست ہمارے چلے گئے، ان کو بہت مس کرتے ہیں، اور خاص طور پہ میں اپنے ماں باپ کو بہت زیادہ مس کون سی ایسی ڈش ہے جس کی آپ فرمائش کرتے ہیں بھابھی سے کہ عید کے دنوں میں وہ پکانی چاہیے؟ وہ میں مٹر پلاؤ اور آلو گوشت مرغی کا جو ہوتا ہے نا شوربے والا، وہ بڑے شوق سے کھاتا ہوں۔ تو آج کھایا بغیر آپ نے؟ جی بغیر بولے بنا دیتی ہیں۔ اچھا ماشاء اللہ۔ تو لیکن چھوٹی عید پہ تو عید الفطر پہ تو سوئیاں پکائی جاتی ہیں، وہ کھائی ہیں آپ نے؟ سنت بھی ہے۔ شیر خورما تو بالکل سنت ہے، وہ تو کمپلسری ہے نا، وہ تو اچھا۔ ضروری ہے، مٹھائی اور شیر خورما وہ تو ضروری ہے۔ اچھا، کیا پیغام دینا چاہیں گے اوپر نیوز اردو کے حوالے سے اپنے ناظرین کو جو کہ آپ کا ڈرامہ دیکھ رہے ہیں، اور عید کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہوں گا کہ عید کا ڈرامہ دیکھنے آئے، آپ کی خوشیوں کو دوبالا کریں گے انشاءاللہ، آپ بالکل بھی مایوس نہیں جائیں گے۔ میں بہت معذرت خواہ ہوں، کل ایسا ہوا کہ ہاؤس فل ہو گیا، بہت سارے لوگ واپس گئے، ان سے بہت معذرت، اور جو سیڑھیوں پہ بیٹھ کے جنہوں نے دیکھا ہے وہ ان سے بھی بہت معذرت، اور خوشی ہوئی کہ وہ ہمارے لیے اتنا کرتے ہیں کہ نیچے اسپیس پہ سیڑھیوں پہ زمین پہ بیٹھ کے انہوں نے ڈرامہ دیکھا اور ٹکٹ لے کے دیکھا۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو تمام کو خوش رکھے، اور عید کے حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ اپنے عید گرد دیگر جتنے لوگ ہیں جو آپ کے آج کل کے حالات کے پسے ہوئے لوگ ہیں، پسماندہ لوگ ہیں، ان کو اپنی عید میں بالکل مس نہ کیا کریں۔ اگر کہیں 3 جوڑے اپنے بچوں کے لے کے دے رہے ہیں تو ان کو 2 لے کے دے دیں، اور پڑوس کے بچے کو 1-1 جوڑا اگر آپ دے دیں گے، میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ آپ کی عید کی خوشیاں دوبالا ہو جائیں گی۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ پرویز بھائی آپ کا، تھینک یو ویری مچ، اللہ آپ کو شاد آباد رکھے۔ اور ہمارے ساتھ موجود ہیں سحر غزل، جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ سحر کون سی والی صبح والی ہے، جادو والی سحر۔ السلام علیکم اور عید مبارک سحر غزل صاحب آپ کو۔ وعلیکم السلام، آپ کو بھی عید مبارک، اور آپ سب کو بھی عید مبارک۔ اچھا، مجھے بتائیے کہ یہ سحر والی جادو ہے یا صبح والی سحر ہے؟ نہیں، میں سحر نہیں ہوں، میں سحر ہوں۔ سحر مینس میجک، میجک جادو۔ اچھا، اس عید کے حوالے سے جاننا چاہوں گا کہ عید کیسی گزری ہے آپ کی، اور کیا مصروفیت رہی عید کی؟ بس عید گزری ہماری اپنی عوام کے ساتھ، عوام کو ہنسانے میں۔ ہم عید کے پہلے دن سے لے کر آئے ہیں ڈرامہ عید ملو دل سے، جس میں پاکستان کے جانے مانے نامور بڑے سینئر ایکٹریس اداکار موجود ہیں، جو ہم سب آپ کے لیے لے کر آئے ہیں سجا کے، کہتوں کا خوشیوں کا گلدستہ۔ اچھا، یہ بتائیے کہ جس طرح ایک عام انسان، عام پبلک عید مناتی ہے، فنکار عید کیسی مناتے ہیں، ان کی عید کیسی گزرتی ہے؟ بھائی فنکار کی عید تو گزرتی ہے اپنی عوام کے ساتھ۔ ہم آتے ہیں عید کے پہلے دن، جیسے کہ ہمارے 2 شو عید کے پہلے دن سے ہیں ہی 2 شو، تو ہمیں خیال ہی نہیں ہے گھر میں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، بس ہم یہاں آئے ہیں جلدی جلدی گھر سے چلیں، تیار ہوں، ڈرامہ کرنا ہے، پبلک آئے گی دیکھے گی، ہم نے پبلک کو خوش کرنا ہے۔ آپ عیدی لیتی ہیں یا عیدی دیتی ہیں؟ دونوں۔ لی کتنی اور دی کتنی ہیں؟ لی کم دی زیادہ۔ لی کم اور دی زیادہ؟ جی۔ اچھا، یہ بتائیے کہ عید پہ آپ نے کون سی ایسی شخص کو مس کیا؟ بہت ساری شخصیات ہیں جو اب ہم میں نہیں ہیں، جیسے سکندر سنم ہے، اپنا کیا نام ہے ان کا، عمر شریف ہیں، ایسے بہت سارے لیاقت سولجر، بہت سارے اداکار ہیں جو اب نہیں ہیں، جو ہم میں نہیں رہے، لیکن ان کی یادیں آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہیں۔ کون سی ایسی خاص ڈش ہے جو آپ مما سے کہہ کے بنواتی ہیں کہ میں عید والے دن مجھے وہ ڈش چاہیے ہی چاہیے، اس کے بعد میری عید نہیں ہوتی؟ ممی تو کہتی ہیں میں بڑی ہو گئی ہوں، اب ان کے کھانے پکانے سے جان چھوٹی، اب تو کھانا میں بناتی ہوں۔
क्या बनाती हैं ईद पे? माशाल्लाह मैंने बनाई थी खीर और मैंने बनाया था पुलाव, और फिर उसके बाद मैं आ गई आर्ट्स काउंसिल। 800 से। तो इस ईद के मौके पर क्या ख़ास पैगाम देना चाहती हैं हमारे चैनल ओपन न्यूज़ उर्दू का प्लेटफॉर्म से, क्या कहना चाहेंगी? बस मैं यही कहना चाहूँगी कि इस नफ्सा नफ्सी के दौर में एक दूसरे के साथ प्यार मोहब्बत खुशी से रहिए, एक दूसरे की गलतियों को दरगुजर कीजिए, जो रूठ गया उसे मनाइए, और जो माने हुए हैं उनके साथ ईद अच्छे से मनाइए। और आइए हमारा ड्रामा देखिए, हम लोगों ने आप लोगों के लिए तो ये ड्रामा सजाया है, आइए एंजॉय कीजिए। मैं अगर आपसे कहूँ कि अपने ड्रामे का कोई ऐसा डायलॉग सुना दीजिए इसमें इसकी हंसी आ जाए, तो कौन सा सुनाएंगी? नहीं, अगर मैं अभी से सुना दूंगी तो फिर पब्लिक आगे क्या देखेगी? ये एक डायलॉग सुनाने में खर्च नहीं, पूरा ड्रामा नहीं, इससे एक डायलॉग की बात कर रहे हैं, एक डायलॉग की बात। बहुत सारे हैं बट अभी मेरे दिमाग में नहीं आ रहे। चलें, ये थी जनाब सहर गज़ल हमारे साथ और इसके मौके पर। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, इंशाअल्लाह नेक्स्ट मुलाकात आपसे करें। ईद के तीसरे रोज़ मैं मौजूद हूँ कराची आर्ट्स काउंसिल में, और जिस तरह एक आम इंसान ईद मनाता है, फ़नकार भी हमारे माशरे का अहम किरदार हैं, और जानने की कोशिश करते हैं कि ईद किस तरह मनाई जाती है। कराची स्टेज के एक नामवर अदाकार, एक ऐसा फ़नकार जिसने इंडिया में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की और लाफ्टर चैलेंज में विन करके यहाँ तक पहुँचे, हमारे साथ मौजूद है आमिर रैम्बो। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। खुश रहो पाकिस्तान। आमिर रैम्बो का प्यार भरा सलाम आपको और देखने वाले व्यूवर्स को, मेरे दोस्त, मेरे फैंस जो हैं, जो मुझे जानते हैं, जो दूर पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर भी, सबको मेरी तरफ से दिली ईद मुबारक। और आपने बात की ईद की कि हम आर्टिस्ट ईद कैसे मनाते हैं, क्योंकि हम भी आप ही लोगों में से, हम कोई नई मखलूक तो है नहीं, लेकिन फिर भी हमारी जो ईद होती है इस पब्लिक के साथ होती है। हम सारा टाइम इस पब्लिक को देते हैं, यही हमारी फैमिली है। हम इतनी मेहनत करते हैं कि ईद वाले दिन यहाँ में आएँ और अपने चेहरों पर मुस्कुराहटें लेके जाएँ, अपनी फैमिली को लेके आएँ, और हम ऐसा काम करते हैं जिससे ये हमसे खुश हो। तो हमसे ये खुश होंगे तो अल्लाह हमसे राज़ी होगा, क्योंकि हमने उसकी मखलूक को खुश किया है। तो ये काम भी ऐसा है कि जैसे हम किसी की खिदमत कर रहे हैं, तो हमारी ये जो खिदमत है इस आवाम के लिए है, इनकी मोहब्बत है। और ईद में हम ड्रामा कर रहे हैं, आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान में बहुत अच्छा ड्रामा है, और ड्रामा है ईद मिलो दिल से, जिसमें मैं वेटर का करैक्टर कर रहा हूँ और नशई वेटर हूँ। एक अजीब सी बात है कि रेस्टोरेंट में नशई वेटर जो कि जॉब पे नहीं रखा जाता, लेकिन वो वेटर है। तो देखेंगे, बड़ा मज़ा आएगा। ड्रामा बहुत प्यारा है, फैमिली को लेके आइए। ईद से ये जारी है, तीसरा दिन है, कल 2 शो है और इतवार को आखिरी शो है, तो इतवार को जरूर आइएगा। आमिर भाई, कितनी ईदी दी और कितनी ईदी लिया आपने? देखिए, पहले जो हम छोटे थे, हम पहले ईदियाँ लेते थे, और अब तो ईदी जो हमें देने वाले हैं वो सब अल्लाह को प्यारे हो गए। हमारे बड़े, मेरी वालदा हैं, तो वो मुझे ईदी देती है, और बाकी हम तो फिर बच्चों को ईदियाँ देते रहते हैं, इधर उधर, इसी में टाइम गुजर जाता है। ये वो दौर था कि पहले हम ईदी लेते थे, अब हमें वो दौर पता ही नहीं चला कैसे गुजर गया। अब हम ऐसा होगा कि हम बड़े हो गए। अच्छा, कौन सी ऐसी डिश है जो ईद पे आप खास तौर पर घर वालों से बनवाते हैं? मैं बनवाता नहीं हूँ, तो खास तौर पे तो मेरी वालदा शीर कौरमा और कौरमा बनाती है, तो मैं उन्हीं के हाथ का खाता हूँ ईद वाले दिन। आमिर भाई, बहुत शुक्रिया, आपके ताउन का बहुत शुक्रिया। थैंक यू। राशि में और हमारे साथ एक बहुत खूबसूरत चेहरा, बहुत प्यारी आवाज़, और जो है आप सबकी प्यारी जने दुनिया दिया सरब बुखारी। सरब बुखारी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? आप सुनाइए, ईद मुबारक। अच्छा साहब, ये बताइए कि जितना आम फनकार, आम लोग ईद मनाते हैं, फनकारों की कैसी होती है, फनकारों की क्या जिम्मेदारी थी, वो ईद पे क्या करते हैं? फनकारों की तो आप लोगों के साथ होती है, क्योंकि फनकार चाहते हैं कि आप लोग आएँ, हंसे मुस्कुराएं। हम आपको अपनी फैमिली समझते हैं, हम कहते हैं कि आप आएँ, हमारा स्टेज शो देखें, ड्रामाज देखें, चाहे टीवी हो, चाहे थिएटर हो, चाहे स्टेज हो, आप हमारे साथ होते हैं, तो हम आपके साथ होते हैं, हम आपके लिए ईद मनाते हैं, हम अपने लिए ईद नहीं मनाते। कितनी ईदी ली और कितनी ईदी दी आपने? यहाँ पे ईदी सबसे बहुत अच्छी, सब आर्टिस्ट जो सीनियर आर्टिस्ट ने ईदी हमें दी है, दी किसी को दी सिवाय बेटे के। लेकिन ज़्यादा ही नहीं हुआ अभी तक, क्योंकि हम यहीं पर हैं, ईद के त्यौहार आप लोगों के साथ हम मना रहे हैं, तो हमारी ईद तो आप ही लोगों के साथ है। फिर से आप आए हमारा प्रोग्राम देखें, ईद मिलो दिल से। अभी 2 दिन ये शो बाकी है, और प्लीज़ हमें आकर देखें, सराहें। आपकी सराहने से ही हमारे फनकारी पे तो चांद। कौन सी ऐसी शख्सियत है जो आप समझती हैं कि उस ईद आपने उसे मिस किया है? मैंने सबसे ज़्यादा मैंने अपने अब्बा को मिस किया बहुत। उसके अलावा, उनके अलावा? अच्छा, इस ईद पे आपने क्या स्पेशल डिश बनवाई है अपने घर वालों से जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद हो? कुछ बनाए नहीं, हम लोग यही में थे, जो कुछ तक खास हुआ नहीं। हाँ, यहाँ पे सपना ने ज़रूर बिरयानी भेजी थी, खीर भेजी थी, तो हमने वो इंजॉय किया। यहाँ पे कल सब हिना सानी कलेजी बना के आई थी। हम सब यहाँ पे फैमिली की तरह ही है, तो एक दूसरे का ख्याल सपोर्ट करते हुए इसी तरह चल रहे हैं।
अच्छा चले ये बताइए कि इस ईद के हवाले से हमारे नाज़रीन को क्या कहना चाहेंगे? ईद बहुत मिलन का त्यौहार है। ईद आप दिलों को साफ करने का, वैसे भी आम जिंदगी में भी अपने दिलों को साफ रखें। जिनसे नहीं मिलना चाहते उनसे अपने दिल में कड़वाहट लग के ना मिले, ये ना कहें कि हम बताए मिल रहे हैं, हम आपसे खुश हैं। अगर मिलते हैं तो दिल से मिलो, वरना आप इतना रहेंगे माजत कर। अल्लाह ताला ने कहा है कि दिल से मिलो। जैसे हमारे ड्रामे का नाम इसीलिए हम रखा ईद मिलो दिल से। बहुत शुक्रिया सदफ, आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू। का नाम है ईद फनकारों के साथ। दुनिया में हर शख्स ईद मनाता है, लेकिन इंसानों की तरह एक जो फनकार हैं वो भी हमारे हरदिल अजीज़ होते हैं और वो भी एक आम इंसान की तरह ईद मनाते हैं। बेशक वो ईद के दिनों में बहुत मसरूफ़ होते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं कराची स्टेज के एक ऐसे डायरेक्टर जो कि स्टेज ड्रामों के हवाले से एक जाने पहचाने आते हैं। यूनुस मेमन का नाम किसी तारीफ का मोहताज नहीं। यूनुस भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। यूनुस भाई सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक। खैर मुबारक है। और मैं जानना चाहूँगा कि आम इंसानों की तरह आपने ईद कैसे मनाई? हाँ, सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ ओपल चैनल का कि जो गाय आप लोग कवर करते हैं, ईद हो या आम दिन हो, तो आप थिएटर को कवर करते हैं। यही मतलब बहुत बड़ी प्रमोशन होती है थिएटर के लिए। और ईद के हवाले से जो बात है तो सबको पता है, ये जितनी आवाम देख रही है सबको पता है कि हमारी ईद जो है ऑडिटोरियम्स में गुजरती है। जहाँ भी हो ड्रामे तो वहाँ लाजमी जो है ना हमारा आर्ट काउंसिल में ही गुजरता है, जितने भी ईद हो बकरा ईद हो। तो इसी तरह मतलब जो है हम आ जाते हैं, उसके बाद रात को ड्रामा ख़त्म होता है, उसके बाद घर चले जाते हैं। तो घर वालों से कम और हमारे फनकार बिरादरी से ज़्यादा मिलते हैं। यूनुस भाई कौन सी ऐसी शख्सियत है जिसको आप ईद पे बहुत मिस करते हैं? मैं समझ रहा हूँ कि इस वक्त जो है ना रऊफ लाला साहब जो है, जो अल्लाह ताला उन्हें सलामत रखे, वो प्ले नहीं कर रहे। तो मतलब ज़ाहिर है एक अच्छा आर्टिस्ट और बड़ा आर्टिस्ट है, तो ज़ाहिर है उनकी भी कोई मजबूरी होगी, तो नहीं कर रहे तो मिस कर रहे हैं। और फिर थिएटर के हवाले से अगर बात की जाती है तो हमारे लेजेंड, मैं तो उन्हें लेजेंड ऑफ वर्ल्ड कहता था, कोई लेजेंड ऑफ एशिया कहता है। और कॉमेडी किंग एक ही आदमी के साथ लगता था जिसका नाम था उमर शरीफ साहब। तो उमर शरीफ साहब जो है उसकी कमी बड़ी महसूस होती है, क्योंकि ईद पे उन्होंने हर हाल में प्ले करना होता था और इस दफ़ा बल्कि पिछले 2-3 साल से वो नहीं है हमारे दुनिया में, तो बड़ी कमी महसूस होती है। अब ये कि जितने भी हैं मतलब शकील सिद्दीकी साहब है, रऊफ लाला है, परवेज़ सिद्दीकी है, जाकिर मस्ताना है, ये जितने भी जो हमारे फनकार हैं सारे ही मतलब शकील शाह हैं। अब मतलब ये कि खाना पूरी तो नहीं हो सकती, लेकिन ये है कि वो अपना काम करके अपना जो है ना हिस्सा डाल देते हैं स्टेज के ऊपर। तो भाई इसी तरह जो है मैं भी करता रहता हूँ। इत्तेफाक से इस साल जो है मैं दोनों ड्रामे नहीं कर रहा, और मैं करूँगा ईद के बाद मई में मेरा ड्रामा आ रहा है। और मैंने अभी जो बुक की है वो 4-5 मई है और सैटरडे संडे। तो बस ये है कि मैं, लेकिन मेरी तवज्जो और सारी चीज़ें तो ड्रामों पे ही है, चाहे वो ईद का हो या आम दिन हो। तो बस ये कि इसी तरह जो है मैं आ जाता हूँ, क्योंकि वो शकील सिद्दीकी ज़ाहिर है वो भी सेलिब्रिटी है, उनका ड्रामा है ईद मिलो दिल से। मेरी ज़्यादातर जो है उनके साथ ज़्यादा वो है हमदर्दी और भाईबंदी। और बस यूँ समझ लें कि मैं एक काम जो है उसके लिए मतलब जो है ऐसे कॉम्प्लीमेंट्री कर रहा हूँ। अच्छा यूनुस भाई ये बताइए कि ईद हो और ईदी ना दी जाए तो ऐसा तो मुमकिन नहीं। इस ईद पे कितनी ईदी दी आपने, जेब कितनी खाली आपकी हो गई है? नहीं, ये तो देखें घर में बच्चों को है मतलब नवासे हैं, पोता पोती हैं, नवासी है एक, ये सबको, बहनों को, बेटियों को, इन सबको जो है वो ईदी देना लाजमी है। शोबिज़ के अंदर चंद कुछ ऐसे लोग हैं जिनको मैं ईदी दे देता हूँ, बाकी तो ऐसा कोई वो है नहीं कि मतलब ईदी दे। घर में जो है और वो घर की तरह ही है जिनको ईदी दी है यहाँ पर। मैं बताइए कि इस ईद के मौके पर भाभी से कौन सी डिश स्पेशल तौर पर बनवाते हैं जो आपको हमेशा ईद पे वो खाते हैं? नहीं, देखिए मैं आज आपको एक बात क्लियर करता हूँ आपके चैनल के ज़रिए, और ये बहुत अहम बात है कि मुझे 2 चीज़ों का शौक़ बचपन से आज तक नहीं है। मेरी शादी को अल्हम्दुलिल्लाह 35 साल हो गए। मेरी वालदा हयात थी, जब भी वो यही कहती थी कि पता नहीं क्या सब्र है, पता ही नहीं है खाने पीने का कुछ। मुझे खुदा की कसम आज तक नहीं पता कि बड़े का गोश्त क्या है, छोटे का गोश्त क्या है,
मैं कभी कभी तो चिकन खाने में इसमें भी जो है ना धोखा खा जाता हूँ। मुझे चटनी रोटी दो, मैं खा लेता हूँ। मुझे 2 चीज़ों का शौक बचपन से आज तक नहीं है, और ये ना मानने वाली चीज़ है। मैं आपके चैनल पे बता रहा हूँ, मेरे हाथ में हल्फ दे दें, मैं वज़ू करके हल्फ ले सकता हूँ, और मुझसे पूछें कि कौन सी 2 चीज़ें ऐसी है जो आपको शौक नहीं है। कौन सी 2 चीज़ें बता दीजिए। अब यही कि एक खाने का और एक पैसे का, किसको नहीं होता, लेकिन मुझे नहीं है, मेरा अल्लाह जानता है। मुझे दोनों चीज़ों का शौक बचपन से आज तक नहीं है, आज तक। मैं आज बच्चों का बाप हूँ, मुझे आटे दाल चावल का नहीं पता, जब मैं छोटा था जब नहीं पता था, बड़ा हुआ नहीं पता था, शादीशुदा हुआ नहीं पता था, आज 5 बच्चों का बाप हूँ मैं, मुझे आज तक खुदा की कसम मुझे नहीं पता आटे का भाव क्या है। ये हैं जनाब हमारे मुल्क के मशहूर मारूफ डायरेक्टर जो कि एक दरवेश सिफ्त इंसान है, सिफतपोश इंसान है, यूनुस भाई की बोली बहुत सारी दुआएं। यूनुस भाई अल्लाह ताला आपको कामयाब मैं करे। एक बात और ये भी कि मतलब मैंने ये जो जुमला कहा है ना, ये अल्लाह तवक्कल का है। मैं सबसे यही नसीहत करता हूँ। लोग कहते हैं ना पैसा बचा के रखो, बुरे वक्त में काम आएगा। मेरा ईमान है कि अल्लाह पे भरोसा रखो, बुरा वक्त कभी नहीं आएगा। क्या तो कहने का मकसद है कि ईमान की दौलत से परवरदिगार माला माल करे। और हर आदमी को मेरा ये मैसेज भी है कि आप अल्लाह पे ईमान रखें और हर काम में शुक्र अदा करें। चलें जल्दी जल्दी बता दीजिए कि मीठा शौक से खाते हैं, नमकीन शौक से खाते हैं? मैं ये कि मैं ज़ाहिर है गुलाब जामुन मेरे को बड़ा अच्छा लगता है, क्या बर्फी, गुलाब जामुन, और फिर कभी इधर आते हैं तो फिर आलू का समोसा तो मस्त है। तो चाहूँगा कि अपने हमारे चैनल के हवाले से सबको आप ईद मुबारक कह दें, और कोई पैगाम देना चाहें तो आपके लिए हाजिर है। बस पैगाम यही है कि ईद के ड्रामे होते हैं, और फैमिलीज़ को यही कहूँगा कि आएँ, रौनकें बहाल करें, और थिएटर के लिए अच्छा सोचें। जिस तरह हम काम करके कोशिश कर रहे हैं तो अल्लाह ताला कामयाब करे। बस आपकी मुलाकात करवाने एक और हसीन चेहरे से मेरे साथ मौजूद हैं हमारे रेडियो टीवी स्टेज की फनकारा इरद शाह। इरद शाह का नाम आपके लिए कोई नया नहीं होना चाहिए। इरद शाह ने अपनी बुनियादी काम का आगाज़ रेडियो से किया, फिर PTV और TV में कई ड्रामे किए, और अब स्टेज की दुनिया से वाबस्ता हैं। आइए बात करते हैं इरद शाह से। अस्सलाम वालेकुम इरद। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। इरद, ये बताइए कि आप कितने अरसे से इस फन से वाबस्तगी है, और आपकी, और आप वेब सीरीज़ ड्रामे में क्या कैरेक्टर अदा कर रही हैं? शोबिस को मैंने टाइम दिया है, और शोबिस को 20 साल दिए हैं, और फ़नी सफ़र का आगाज़ रेडियो पाकिस्तान कराची से किया था। मेरा पहले सिंधी ड्रामा फाबल था, मैडम रोशन अता और गज़ल सिद्दीकी के साथ। इसके बाद PTV पे काम किया, ARY, जियो, हम समा, ऑल चैनल पर काम करने के बाद अब कराची आर्ट्स काउंसिल ओपन एयर थिएटर में काम कर रही हूँ। जाकिर मस्ताना, परवेज़ सिद्दीकी, शकील सिद्दीकी, नईमा गरजाफर, सलोमी मैडम के साथ एक टीम वर्क पे है जी। और अभी हमारा ईद के हवाले से शो चल रहा है, 3 दिन का शो मज़ीद और आगे बढ़ गया है, ईद मिलो दिल से। तो फैमिली ड्रामा है, और लोगों ने बहुत पसंद किया है, क्योंकि ये एक तामीरी सोच हमने इसमें ये बुनियाद रखी है कि आप ज़िंदगी में कोई भी काम करें, चाहे वो आपकी फैमिली का हो या सोसाइटी में कोई भी काम हो, लेकिन वो दिल से करें। दिल में अगर मुनाफ़क़त हो तो वो काम ना करें। जब भी मिलें, जिससे भी मिलें, दिल से मिलें, तो अल्लाह ताला उस काम में खैर बरकत डालता है। आज शुरू ईद का दिन है, और आप ये बताइए कि ईद के इस मौके पे आपने किसको मिस किया, और ये ईद आपकी कैसे गुजरी? ईद बहुत अच्छी गुजरी और नहीं भी गुजरी, क्योंकि अभी 2 साल पहले ही मेरे वालिद साहब की डेथ हुई, और फिर अभी मेरी सास का भी इंतकाल हुआ है, 40वां था अभी 5 दिन पहले। तो बस अपने प्यारों को मिस कर रहे हैं जी। अच्छा, ईद के मौके पर ईद हो और ईदी ना हो तो ऐसा मुमकिन नहीं है। तो आपकी जेब में से कितनी ईदी ये बच्चों के लिए निकली, और आपके पास क्या बचा और क्या आया? यानी कि आपने ईदी दी तो आपने ईदी ली भी कि सिर्फ ईदी देने देने आप बात बनी है? नहीं जनाब, सबसे पहले तो हमने ईदी वसूल की। मेरे जो चाहने वाले हैं ना, उन्होंने, अभी मैं 10 रोज़ा एतकाफ़ में भी बैठी थी, तो चांद रात को ही मेरे तमाम दोस्त अहबाब शोबिस वाले और शोबिस से हट के भी मुझसे मिलने आए, एनवेलप भी मिले, अच्छी खासा एक हैंडसम अमाउंट आया, मिठाई के डब्बे और गिफ्टिंग वगैरह बहुत हुई माशाल्लाह। और अभी ईद मिलो दिल से, तो इसमें हमारे सीनियर्स, हमारे बड़े जो हमारे एक सुतून हैं हमारे इस टीम वर्क का, उन सब ने भी हमें ईदी दी। तो मैं कहूँ फिर मेरी ईदी कहाँ, फिर आप मुझे भी ईदी देंगी? बिल्कुल जनाब, क्यों नहीं। आप हमारा एक सरमाया है, आप भी, और आपकी वजह से हम फनकारों को एक प्रमोशन मिलती है, हम आगे बढ़ते हैं, तो बिल्कुल। चलिए, ये तो खैर एक मजाक था। अच्छा, ये बताइए
کہ اس عید کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی اپنی عید کے موقع پر اپنے فنکاروں کو، اپنے اداروں کو، لوگوں کو، کہ عید کیسی ہونی چاہیے؟ جناب، عید ایک ایسا تہوار ہے جو کہ سال میں ایک مرتبہ آتا ہے، تو خدا را تمام دنیا والوں سے، تمام دوستوں سے، اپنوں سے، پرائوں سے میرا صرف ایک ہی پیغام ہے کہ اپنے دل کو منافقت سے، جلن حسد سے اور دھوکہ دہی سے پاک کریں. جب بھی ملیں، جس سے بھی ملیں، دل سے ملیں، اور جو رنجشیں ہیں نا وہ آپ اس میں مل کر مٹا لیں، کیونکہ نامعلوم اگلے سال ہم ہوں نہ ہوں. اور جب یہ موقع آئے عید کا تو ہم اپنے پیاروں کو، ان کو مس کریں کہ جن کو ہم پسند تو کرتے تھے لیکن بس ایک انا تھی نا ہم میں، تو ہم آگے نہیں بڑھتے تھے. آپ کا فیوریٹ ایکٹر یا اداکارہ کون ہے؟ سب ہی ہیں ماشاءاللہ. نہیں، میں کسی ایک لیجنڈ کی بات کروں جو فلم یا ٹی وی کا اداکار ہو، اس کی لیجنڈ کی بات کروں. شکیل صدیقی سر. شکیل صدیقی. جی بالکل. اور اللہ جنت بخش عمر شریف بھائی تھے، اور انہی کو فالو کرتی ہوں کیونکہ میرا دل چاہتا ہے کہ اگر ہمارے ایک جملے سے سامنے والے کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے نا تو ہم نے حق ادا کر دیا. اور یہ وہ فنکار ہیں کہ یہ تو زندہ کرتے ہیں انسان کو، مردہ دلوں میں جان ڈال دیتے ہیں. تو شکیل صدیقی سر اور پرویز صدیقی سر میرے ماڈل ہیں. بہت شکریہ جی میرے صاحب آپ کا، تھینک یو ویری مچ. شکریہ. دوستوں، بات اگر ہم کریں اداکاری کے ساتھ ساتھ صداکاری کی، تو صداکاری اور اداکاری کے حوالے سے آج ہمارے ساتھ ایک ایسی شخصیت موجود ہے جو کسی تعریف کا محتاج نہیں ہے. زمانہ انہیں سلیم شیخ کے نام سے جانتا ہے. سلیم شیخ وہی پرسنالٹی ہیں جنہیں آپ فیس بک میں پوسٹ کارڈ میں نادر علی کے ساتھ دیکھتے ہوں گے، جو کہتے ہیں جی 3 ہٹی کی بات ہے، 3 ہٹی کا یہ واقعہ ہے، اور یہ واقعہ بہت پرانا ہے. ان کی آواز ہی ماشاءاللہ گرجدار ہے. ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. جناب سلیم شیخ صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے مزاج ہیں جناب؟ سر بہت شکریہ آپ کا. سب سے پہلے میں کوئی بات کرنے سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ اوپن نیوز اردو، میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں، اور یہ لوگ آرٹسٹ نواز لوگ ہیں. جب بھی آتے ہیں ہم لوگ تھیٹر کرتے ہیں، آپ لوگوں کی بہت مہربانی کہ آپ لوگ آتے ہیں، آرٹسٹوں کو پروموٹ کرتے ہیں، اور تھینک یو، بہت بہت شکریہ. اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ عید پہ ہمارا ڈرامہ ہے آرٹس کونسل اے سی آڈیٹوریم میں. ڈرامے کا نام ہے عید ملو دل سے. تو یہ کہوں گا کہ جس سے بھی ملو دل سے ملو، کیونکہ اگر ہم دل میں کچھ خلش رکھتے ہیں اور ملتے ہیں تو اپنے آپ کو گناہگار کرتے ہیں. تو ایسا کچھ نہیں ہے. عید بھی ملو دل سے اور روز ملو دل سے، جس سے بھی ملنا ہے. اور کاسٹ میں ہمارے پاس ماشاءاللہ بہت مزہ آ رہا ہے ڈرامے میں. ہمارے کاسٹ کے اندر شکیل صدیقی صاحب سپر اسٹار، پرویز صدیقی، ذاکر مستانہ، شکیل شاہ، ناچی سلیم شیخ، مہک نور، بہت ساری اور فیمیلز ہیں جو کام کر رہی ہیں. ڈرامے کا بڑا اچھا رسپانس ہے، اور شکر الحمدللہ کہ ہماری کوشش یہ ہے کہ کراچی کی رونقیں بحال ہو جائیں. اللہ رب العالمین ایسا کوئی سسٹم بنا دے کہ کراچی کی رونقیں بحال ہوں، اور ہم لوگ اسی طرح آنکھوں سے آنسو چراتے رہیں. اور انشاءاللہ جب تک زندگی ہے کوشش یہی ہے کہ جس کام کے لیے مولا نے دنیا میں بھیجا ہے کہ آنکھوں سے آنسو چرانے کا، ہم یہ کرتے ہوئے چلے جائیں تاکہ جانے کے بعد لوگ ہمیں اچھے لفظوں سے یاد رکھیں. سلیم بھائی یہ بتائیے کہ آپ کتنے عرصے سے ڈرامے کی فیلڈ سے وابستہ ہیں؟ میں تھیٹر سے وابستگی میری الحمدللہ 32 سال ہو گئے مجھے، اور مولا نے بڑا کرم کیا. میں شکر الحمدللہ عمر بھائی کے ساتھ میرے مولا نے مجھے دنیا گھمائی ہے اسی کام سے. اور مولا کریم ان کی مغفرت کرے رب العالمین. جتنے بھی مرحومین ہیں ہمارے تھیٹر کے، کیا ویسے بھی جتنے مسلمان ہیں، ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، بالخصوص عمر بھائی کے. کیوں کہ ان کے ہاتھ کے لگائے ہوئے جتنے بھی پودے ہیں الحمدللہ وہ آج ہرے بھرے ہیں، اور وہ آج اپنا گھر چلا رہے ہیں. سلیم بھائی ماشاءاللہ آپ کو 32 سال اس فیلڈ سے وابستہ ہو گئے ہیں، اور کافی پرانے آپ سینئر بھی ہیں. تو ایک عام انسان کی عید میں، فنکار کی عید میں کیا فرق ہوتا ہے؟ آپ بحیثیت فنکار عید کیسے منا رہے ہیں؟ ہم عید کیسے منا رہے ہیں؟ بڑی اچھی بات کی آپ نے. ایک عام آدمی کی عید جو ہوتی ہے وہ عید کا انتظار کرتا ہے، اس لیے کہ لوگوں سے ملنا ہے، رشتہ داروں سے ملنا ہے، وہ عید کا انتظار کرتا ہے اس چیز کے لیے. لیکن ہم جو انتظار کرتے ہیں اس چیز کے لیے کہ عید آئے اور ہم اپنے پیاروں سے ملیں، اپنے فینس سے ملیں، اپنے ان پیار کرنے والوں سے ملیں جو ہمیں تھیٹر پہ دیکھنا چاہتے ہیں. ہم آرٹسٹوں کی یہی کوشش ہوتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ ہم تقریباً جتنے بھی آرٹسٹ ہیں وہ عید ہم تھیٹر پہ کرتے ہیں، جبکہ ہمیں عید گھر پہ کرنی چاہیے اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تھیٹر کا جو آرٹسٹ ہے یہ بڑا حساس ہوتا ہے یار. دیکھیں اس کی قربانی، دیکھیں کہ عید جیسے دن کو چھوڑ کے وہ آپ کے چہروں پہ مسکراہٹ بکھیرنے کے لیے تیار ہوتا ہے.
अच्छा, बात हम ईद की करें तो ईद ही ना हो तो ऐसा तो मुमकिन नहीं होता। आप ये बताएं कि आपकी जेब में से कितनी ईदी निकली, बच्चों को कितनी ईदी दी और पॉकेट में कितने पैसे बाकी बच गए? बहुत अच्छी बात करी भाई। देखें, हम जब जाते हैं तो हमारी टाइमिंग ऐसी है कि जब हम घर जाते हैं तो बच्चों को सोता हुआ पाते हैं, और जब हम घर में होते हैं यानी हम सो रहे होते हैं तो बच्चे जाग रहे होते हैं, तो हम ईदी जो भी है वो हम अपनी बेगम के हैंड ओवर कर देते हैं। वो जितने भी आने वाले हैं, जितने भी जाने वाले हैं, वो सब बेगमात भुगता रही होती है, हम तो यहाँ ड्रामे में लगे होते हैं। अच्छा, बात अगर हम होम मिनिस्टर की करें, यानी कि बेगमात की, जो बेगम होम मिनिस्टर होती हैं, तो ईद के दिन आप कौन सी ऐसी ख्वाहिश की चीज़ बनवाते हैं जो बेगम की आपकी पसंद है आपको, कि बेगम ये तो आज आपने पकानी है, यानी कि हमारी भाभी क्या पकाती है ईद के दिन में आपकी फरमाइश पर? अल्लाह रब्बुल आलमीन, मैं तो एक ये दिल से मेरी दुआ है कि परवरदिगार सबको ऐसी बेगम दे जैसी हमारी है। बेगम या बेगम? बेगम, हाँ, क्योंकि वो बेगम भी है और बेगम भी है। क्या बात! अल्हम्दुलिल्लाह, दोनों तरीके से कुर्बाश रखा है मौला ने मुझे, और वो कुछ भी पका के खिला दे, नेमत से कम नहीं है। नेमत से कम। क्या बात। अच्छा, लास्ट में मैं ये पूछना चाहूँगा कि आप ईद के हवाले से लोगों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? ईद के हवाले से लोगों को ये पैगाम देना चाहूँगा, जितने भी लोग जहाँ से भी सुन रहे हैं दोस्तों, ध्यान रहे, ख्याल रहे, खुदा की कसम उन लोगों से कहना चाहूँगा जो नाराज़ हैं अपनों से, नहीं, अपनों को मना लो यार। जो तुमसे नाराज़ है उन्हें चाहे तुम्हें जाके मनाना पड़े तो मना लो यार, जाओ जाके उन्हें गले लगाओ। अगर उनसे गलती हुई है तो माफ़ करो, और तुमसे गलती हुई है तो उनसे माफ़ी मांग लो यार। हमने नहीं रहना है, हमने सब ने चले जाना है, और जब जाना ही है तो कुछ ऐसा करके जाओ यार कि पीछे जब तुम्हारे जाने के बाद लोग तुम्हें अच्छे लफ्ज़ों में याद रखें। क्या बात है, ज़बरदस्त जनाब। क्या बात है आपका, अगेन बहुत शुक्रिया। ओपन न्यूज़ उर्दू, याद रहे, थैंक यू। 2024 की ईद उल फितर के तीसरे रोज़ मैं मौजूद हूँ आर्ट्स काउंसिल कराची में। सेगमेंट का नाम है ईद फनकारों के साथ, और आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर सहाफ़ी आसिफ शर्मीला, जो किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। आइए बात करते हैं कि इन फनकारों की तरह आसिफ भाई ने किस तरह से ईद को सेलिब्रेट किया और कितनी ईदी दी, और किन किन मौक़ों को, किन किन लोगों को मिस किया। अस्सलाम वालेकुम आसिफ भाई। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल हैं? सबको ईद मुबारक, और जितने देखने वाले हैं उनको, नासिर ओपल साहब आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया। असल में ईद तो होती है, लेकिन इस वक्त दिल बड़ा मुरझाया हुआ था 2-3 बातों से। पहली बात तो ये है कि फ़लस्तीन और कश्मीर में जिस तरह से वहाँ ईद मनाई गई, उन्होंने अफ्तार कैसे किया, रोज़े कैसे रखे, फिर उसके बाद ईद का त्यौहार जो है हमारा खुशियों वाला त्यौहार, उसको वो सही से मना नहीं सके। एक तो वो रंज दिल में था, बहुत दुख था कि वो भाई हमारे साथ ऐसे खुशियों में शरीक नहीं है। दूसरा है महंगाई, कि महंगाई ने मतलब गरीब लोगों की बड़ी कमर तोड़ के रख दी, और महंगाई में जहाँ वो 2 सूट बनाते थे वो 1 सूट बड़ा मुश्किल बना सके। इस हवाले से ईद जो है वो ज़रा, बस ईद को मनाना चाहिए, ज़ाहिर है कि सुन्नत है, उसको मनाना है, लेकिन ज़रा फीकी फीकी सी रही है इस हवाले से। बाकी ईद का जो अखराजात हैं वो ज़ाहिर है कि रमज़ान और ईद के डबल हो जाते हैं, और इस वक्त हालात ऐसे हैं कि हर आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता। अच्छा, पहली सी ईद का मज़ा अब नहीं रहा? नहीं, ईद का मज़ा तो आए, लेकिन कुछ रिलीफ अगर मिल जाए तो ईद का मज़ा दोबारा हो जाएगा। असल तो ईद बच्चों की है, देखिए हमें तो ईदी देने वाला कोई नहीं। अच्छा, ईदी के हवाले से मुझे याद में बात याद है कि कितनी ईदी आपने जेब से निकली, कितनी ईदी बच्चों को आपने दी है? देखिए, इसका तो हम नहीं कह सकते कितनी ईदी गई, वो इसलिए कि हमने कुछ कैश किया था कि भाई 15,000 या 10,000 रुपये हम ईदी में देंगे, ठीक है। लेकिन बच्चे जो हैं वो बहुत तेज़ हैं आजकल के, हमें तो 10 रुपये या 50-100 रुपये मिल जाते थे, हम खुश होते थे। अब बच्चे डिमांड करते हैं, बच्चे कहते हैं हमें 500 रुपये चाहिए, हमें 1000 रुपये चाहिए। इस लिहाज से देखा जाए तो ईदी कम पड़ जाती है, और फिर ज़ाहिर है दोस्त अहबाबों में जाना होता है, या अचानक कोई मिल गया, उसके साथ कोई बच्चे हैं, तो वहाँ भी ईदी देनी पड़ जाती है। तो इसका हम कोई एक तखमीना नहीं लगा सकते कि कितना ख़र्चा हो गया, बस अल्लाह ने दिया है, अल्लाह ताला दे रहा है। कौन सी ऐसी डिश है ईद पे मौके पे जो आप भाभी से कहते हैं जी ये स्पेशल पका के रखें, मैं बड़ा शौक से खाता हूँ? देखिए, कराची की सौगात तो बिरयानी है, अमूमन जिस घर में देखें बिरयानी है,
لیکن میں خصوصی طور پہ اپنے گھر میں یہ کہتا ہوں شیر خورما یا سوئیاں تو اپنی جگہ بنتی ہیں، وہ تو بنتی ہیں، لیکن میری اسپیشل یہ ریکویسٹ ہوتی ہے کوئی ماش کی دال، کوئی ارہر کی دال یا اس طرح کی کوئی دال مجھے دے دیا کرو، کیونکہ دیکھیں بریانی کھا کھا کے جہاں جائیں بریانی ہے یا قورمہ ہے یا کڑھائی گوشت ہے یا باربیکیو میں چلے جاتے ہیں تو وہاں بھی یہ تمام چیزیں مل جاتی ہیں، لیکن یہ جو چیز ہے نا یہ ذرا کم ہوتی ہے گھروں میں، تو میں چاہتا ہوں کہ تہوار والے دن دال پکے تو اس سے زیادہ اچھا ہے۔ تو اس دفعہ بھی میں نے ماش کی دال بنوائی تھی اور میں نے ماش کی دال شوق سے کھائی۔ کوئی ایسی شخصیت جو اس عید پہ آپ مس کر رہے ہیں کسی کو؟ ہاں دیکھیے، سب سے بڑی بات تو جو گھر کا سرپرست ہوتا ہے نا، باپ، میں اپنے والد کو ہر عید میں بڑا مس کرتا ہوں اور نماز کے بعد قبرستان جاتا ہوں، ان کے قبر پہ فاتحہ پڑھتا ہوں، ساس سسر ہیں ان کی قبروں پہ جاتا ہوں، ان کو ہم مس کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو قریبی دوست ہیں، چاہے ہمارا کیونکہ شوبز سے بھی تعلق ہے، میڈیا سے تعلق ہے، تو ہمارا بہت وسیع تعلقات ہوتے ہیں، لوگوں سے بہت زیادہ تعلقات ہوتے ہیں، روز ہمارے پاس کسی کے انتقال کی خبر آتی ہے، کسی کے بچھڑ جانے کی خبر آتی ہے، تو دل بڑا رنجیدہ ہوتا ہے۔ بس یہی ہے کہ جو بھی ہیں آپ کے اپنے پیارے، ہم ان کو یاد کریں اور ان کے لیے یہی ہے کہ فاتحہ پڑھیں، ان کو احصال ثواب پہنچائیں۔ اس خوشی میں ہمیں ان سب کو یاد رکھنا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ ان غریبوں کو یاد رکھنا چاہیے جو اپنی خوشیاں صحیح سے نہیں منا سکتے۔ ہم چاہیں ان کو ایک روٹی دے دیں لیکن ان کو دینا چاہیے۔ اوپن لائن اردو کے پلیٹ فارم سے آپ کیا کہنا چاہیں گے اس خاص موقع پر عوام سے؟ بس یہی کہنا چاہوں گا میں، آخری میرے الفاظ یہی ہوں گے کہ ہمیشہ اپنے بڑوں کا احترام کریں اور ہمیشہ اپنی دعاؤں میں سب کو یاد کریں۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جو سب کو معاف کرتا ہے، اپنے دوستوں کو معاف کرتا ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اور ایک چیز اور میں بتا دوں ناصر اوپل بھائی آپ کو، کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ رات کو جب لیٹو تو سارے دن کا اپنے ذہن میں لاؤ، کسی کے ساتھ کوئی زیادتی تو نہیں کی، کسی سے کوئی اونچی آواز میں ایسی بات تو نہیں کی کہ کسی کے دل پہ لگے، کسی کو تکلیف پہنچی ہو۔ اگر آپ کے طرف سے تکلیف پہنچی ہے یا آپ کو کسی نے تکلیف پہنچائی ہے تو آپ دونوں چیزوں کو اصلاح کر کے اس طرح سے آپ فیصلہ کر لیں۔ اور دوسری یہ بات ہے کہ انسان کو ہمیشہ جھک کے رہنا چاہیے، جھک کے ملنا چاہیے، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت بہت زیادہ پسند ہے۔ اور ہمارے نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی کہنا ہے، دیکھیے بانٹیں جتنا بانٹ سکتے، یہ نہیں کہ رمضان میں آپ نے زکوٰۃ نکال دی، فطرہ نکال دیا، یا آپ نے غریبوں کو کھانا کھلا دیا، یا وہ یہ نہیں ہے، آپ پورا سال ہے، دیکھیے آپ جتنا بانٹیں گے نا، جتنا دیں گے اللہ تعالیٰ اتنا ہی آپ کو دے گا۔ دیکھیے جو کنواں ہوتا ہے نا، کنواں، آپ کنویں سے پانی لیتے ہیں، آپ کنویں سے پانی لینا چھوڑ دیں کنواں خشک ہو جاتا ہے، تو اس سے مثال لے لیں کہ جو کنواں آپ پانی جب نہیں لیں گے تو وہ خشک ہو جائے گا۔ اسی طرح سے انسان کے پاس ہے جو مایا ہے، جو پیسہ ہے، یا جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، چاہے وہ میٹھی زبانی کیوں نہ ہو، اگر آپ اس کو بانٹیں گے نا اللہ تعالیٰ اس میں بہت برکت دے گا۔ اور اللہ آپ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان اسٹیج کے نامور ابھرتے ہوئے فنکار، ٹک ٹاکر، یوٹیوبر ندیم احمد خان اسٹیج ڈرامے کی حیثیت سے اپنے کردار نبھا رہے ہیں۔ ڈرامے کا نام ہے عید میرے دل سے۔ آئیے جانتے ہیں ندیم احمد خان صاحب اپنی عید کیسے سیلیبریٹ کرتے ہیں اور اس ڈرامے میں کیا کریکٹر ادا کر رہے ہیں۔ ندیم احمد خان صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ندیم بھائی اس ڈرامے میں کیا کریکٹر کر رہے ہیں آپ؟ بھائی جان اس ڈرامے میں جو کریکٹر کر رہا ہوں وہ ڈاکو کا کر رہا ہوں۔ ڈاکو کر رہے ہیں جی۔ کتنے ڈاکے مارے ہیں آپ نے ڈرامے کے اندر اور کتنے لوگوں کی آپ نے ڈکیتیاں کر لی ہیں؟ نہیں، ڈرامے کے اندر ابھی تک ہم جو ڈاکہ مارنے کے لیے آئے تھے ہم اس میں کامیاب نہیں ہوئے، بلکہ ہم اس میں ناکام ہو گئے۔ وہ گولی چل جاتی ہے، ہمارے بندے سے فائر ہو جاتا ہے تو پھر ہم کو جو ہے نا وہ بھاگنا پڑ جاتا ہے۔ تو آج کل تو کراچی میں جو ڈکیتی ہو رہی ہے اور ڈکیت پکڑے جاتے ہیں ان کا جو حال ہوتا ہے کہ وہ ڈرامے میں آپ کے ساتھ ایسا نہیں ہونے والا؟ میری ڈرامے میں ہمارے ساتھ انشاءاللہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، ہم اپنی جان بچا کے بھاگ جاتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ کتنی عیدی بچوں کو آپ نے دی اس وقت؟ عیدی تو بس
किसी को 200 रुपए दे दिए, किसी को 500 रुपए दे दिए, किसी को 1000 रुपए दे दिए, मतलब जेब आपकी हल्की हो गई, हल्की हो गई। हल्की हो गई। अच्छा, ईद के मौके पे आप कौन सी खास डिश बनवाते हैं अपने घरों से जो मुझे चाहिए होती है? देखिए जी, ईद के मौके पर सबसे पहली चीज जो होती है वो होता है शीर खोरमा शीर खोरमा जी। और नमाज से पहले आप खा के चले जाएं और फिर नमाज पढ़ने के लिए जाएं ईद की। और उसके बाद मिठाई वगैरह होती है और फिर हम कीमा वगैरह बनवाते हैं घर में जी। अच्छा, तो ये ईद कैसी गुजरी आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है, ये हमारी ईद बहुत अच्छी गुजर रही है। और हमारी ये खुश किस्मती है कि हम इतनी बड़ी टीम के साथ, इतनी बड़ी कास्ट के साथ मैं काम कर रहा हूँ। शकील सिद्दीकी भाई, परवेज सिद्दीकी भाई, शकील शाह साहब, आमिर रैम्बो साहब, सलीम शेख साहब, रियाज शेरवानी साहब, हमारी जाकिर मस्ताना साहब, तो ये हमारी सारी बड़ी कास्ट है और ये सारे हमारे सीनियर हैं और सारे हमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, बहुत प्यार करते हैं। इस ईद के मौके पे क्या कहना चाहेंगे आप? इस ईद के मौके पर मैं यही कहना चाहूँगा कि ईद मिलो दिल से, प्यार से, मोहब्बत से, रंजिशें मिटा दो और एक दूसरे को जो है ना प्यार से, मोहब्बत से गले लगाओ। जितनी भी रंजिशें वगैरह हैं वो सब मिटा दें और जो है ना ईद में एंजॉय करने के लिए ये जो ड्रामा हमने लगाया है ईद मिलो दिल से, इसको देखने के लिए 8 पहुंचा रहा हूँ पाकिस्तान कराची के एसी वाले एसी 2 में जरूर आए और अपनी ईद को हमारे साथ जो है ना सेलिब्रेट करें। बहुत शुक्रिया नदीम भाई, थैंक यू वेरी मच। ईद के तीसरे रोज़ कराची आर्ट्स काउंसिल में मैं जहां कवरेज के लिए आया हूँ, कराची में स्टेज ड्रामों की एक झुरमुट सा नज़र आ रहा है। वहीं हमारे साथ मौजूद हैं कराची स्टेज के उभरते हुए एक फनकार जिन्हें हम जुनैद मेमन के नाम से जानते हैं। जुनैद मेमन साहब का तजुर्बा बहुत ज़्यादा है और पहले पसे पर्दा रह के काम करते रहे हैं। उन्होंने उमर शरीफ के साथ बहुत से ड्रामों में काम किया है, शहजाद रज़ा के साथ किया है, परवेज सिद्दीकी, शकील सिद्दीकी, शकील शाह के साथ, और आज हमारे साथ मौजूद हैं रऊफ लावा के साथ भी उन्होंने काम किया। आज मौजूद हैं हमारे साथ जुनैद मेमन। अस्सलाम वालेकुम जुनैद मेमन। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपने चैनल ऊपर न्यूज़ के ज़रिए हमारी कवरेज करी और आपने हमें इस लायक समझा कि हम आपके चैनल के लिए कमेंट्स दे सकें, इंटरव्यू दे सकें। अच्छा जुनैद, ये बताएं कि अब तक कितने ड्रामे आप कर चुके हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं इस फील्ड में 2013 से हूँ और सबसे पहला मेरा ड्रामा था तलाक से तौबा। उसके डायरेक्टर जनाब यूनुस मेमन साहब, उसमें मेरा बहुत अच्छा कैरेक्टर था मरूम इकबाल चमकीला साहब वाला, जो अल्हम्दुलिल्लाह चलता आया। और इससे पहले मैंने 2003-04 में अंबर में भी काम किया लियाकत सोल्जर साहब के साथ। ये मेरे लिए ऑनर की बात है कि मैंने उनके साथ भी काम करा, उमर भाई के साथ भी काम करा और अब शहजाद रज़ा भाई के साथ भी काम कर रहा हूँ और दीगर सीनियर लेजेंड है उनके साथ मौका मिल रहा है। शकील सिद्दीकी साहब, रऊफ लाला साहब, शहजाद रज़ा, लियाकत सोल्जर इनके साथ था, परवेज सिद्दीकी, सबके साथ कर रहा हूँ, शकील शाह। अच्छा, आज चूँकि ईद का दिन है तो ईद के हवाले से क्या कहेंगे? ईद के दिन खास किस शख्सियत को आप मिस कर रहे हैं? बस ईद के दिन में ये मिस कर रहा हूँ कि हमारे सीनियर लेजेंड जिन्हों के नाम लिया, अल्लाह उन्हें गरी के रहमत करे। अगर वो होते तो आज और मज़ा आता। और अभी भी जो हयात है अल्लाह उन्हें सलामत रखे। और हमारा ड्रामा चल रहा है आर्ट्स काउंसिल में, बहुत अच्छा ड्रामा है। तो नाम बताइए, ड्रामे का नाम है? जी, ड्रामे का नाम क्या है? ईद मिलो दिल से। ईद मिलो दिल से। जी जी। उसमें आपका क्या कैरेक्टर है? इसमें मेरा कैरेक्टर है पानी वाले का, जो बहुत ज़बरदस्त कैरेक्टर है। ये मैं आपको बताऊंगा नहीं कैसा है जब तक आप लोग खुद देखने ना आए। आप देखने आओगे तो मजा आएगा। अच्छा, तफसील क्या ड्रामे की, कितने दिन हो रहा है और क्या इसके चार्जेस क्या हैं, क्या तरीकाकार है यहाँ पर आने का ताकि लोग आकर देख सकें? इसके 10 शो हैं, 3 ईद तक, यानी कि 5 दिन तक ये चलेगा। पहली ईद से संडे तक 5 शो, 5 दिन तक इसके 10 शो हैं 5 दिन में। तो इसके लिए ये तरीका है, इसका आप आर्ट्स काउंसिल में इसके टिकट अवेलेबल है, आपको लेके अपनी फैमिली के साथ आइए। 2 शो होते हैं, इसका पहला शो 7 बजे और दूसरा शो 10:30 बजे इसका होता है। अच्छा, मैं ये चाहूँगा कि मुझे ये बताइए कि इस ड्रामे के बाद आपके कितने शो बाकी रह गए हैं? इस ड्रामे के बाद अभी हमारे 6 शो हो गए, हमारे 4 शो और बाकी रह गए और इंशाल्लाह ये 6 शो कामयाब गए। अल्लाह से उम्मीद है कि वो 4 शो भी मज़ीद और सक्सेसफुल रहेंगे। ड्रामे के चार्जेस क्या हैं जो टिकट मिलने के क्या रेट मिलते हैं? इसके चार्जेस तो बहुत मुनासिब रेट है, जो हमारे टिकट घर से आप मालूम कर सकते हैं, जो मैंने अभी मालूम नहीं करा टिकट का। अच्छा, ये बताइए कि आज ईद के दिन है, ईद के दिन के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी इसके ख़ास मौके पर हमारे ऊपर नाज़रीन के ऊपर, चैनल के नाज़रीन को, या इसके अलावा आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? बस मैं आपको ये पैगाम देना चाहूँगा कि जो हमारे ड्रामे का नाम है ईद मिलो दिल से, तो आप लोग भी बजाय तो गले मिलते हैं, ईद मिलते हैं, लेकिन दिल से ईद मिलने का अलग ही मज़ा है। तो हमने इसलिए ड्रामे का नाम भी इसलिए रखा है और ये मैसेज भी हो जाएगा, ईद मिलो दिल से। जनाब, ईद मिली दिल से। मैं मौजूद उस वक्त कराची आर्ट्स काउंसिल में ईद के तीसरे रोज़, और आप जानते हैं कि कराची में स्टेज ड्रामों के हवाले से अगर बात की जाए तो कराची में स्टेज ड्रामों को जो मेयार किसी ज़माने में खो गया था वो वापस आ रहा है।
ان ڈراموں کو سرعام فہرست پہ لانے کے لیے جن کرداروں کو اگر ہم بات کریں پس پردہ رہ کے، تو ان میں پروڈیوسر کا بہت کمال ہوتا ہے. ایسے ہی ڈرامہ کے پروڈیوسر شیر جان بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہیں. شیر محمد بلوچ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے بات کریں. السلام علیکم شیر بھائی. میری جان وعلیکم السلام. سر کیا حال ہے آپ کے؟ بالکل. اچھا شیر بھائی یہ بتائیے کہ یہ جو ڈرامہ بھی آپ نے پروڈیوس کیا ہے عید میرے دل سے، اس کے بارے میں بتائیے کہ یہ پیش کرنے کا خیال کیسے آپ کو آیا؟ میری جان مجھے یہ پاکستان میں ہمارے جو شہر کے مسئلے مسائل اور اتنی پریشانی اور لوگ نفرت کر رہے تھے ایک دوسرے سے، چاہے دیاری ہر جگہ پہ کشمکش تھی. ہم نے فٹ بال کو فروغ دیا، اسپورٹس کو گراؤنڈ آباد کیا. پھر میں نے کہا ادھر میں تھیٹر میں آتا تھا تو تھیٹر ویران، تو ہم نے یہی کوشش کی کہ اس کو کنٹینیو رکھیں. آپ کتنی عرصے سے اس فیلڈ سے وابستہ ہیں؟ میں اس فیلڈ سے وابستہ نہیں ہوں، لیکن میرے یہ سارے دوست ہیں، میری ایک چاہت ہے، اور میں خود آتا تھا ایک جیسے شو دیکھنے آتا ہے، اور میرا ایک اسٹائل تھا ڈانس کرنا اپنا اسٹائل. لیکن میں بہت خوشی ہوئی کہ میں پاکستان کو ایک یونٹی اور ایک آواز ورلڈ لیول پر ہم اپنا پروگرام، اپنے آرٹسٹ اپنے پروگرام دیں، اچھے پروگرام کریں، اور اچھے ڈانسنگ پروگرام بھی اچھے ہم دیں گے، میوزیکل پروگرام بہت اچھے. شہزاد بھائی سے بات ہوئی اور ہم یہاں کے پروڈیوسر، وہاں کا ڈرامہ بہت اچھا ہو. میں اکثر ہوتے ہی وہاں ہوں کیونکہ ان کا پروگرام ایک ڈانسنگ کا ہے، یہاں دوسرے ٹائپ کا ہے، تو میرا اسٹائل زیادہ تر ڈانسنگ کا ہوتا ہے. شوق ہمیں اسپورٹس، اس میں ورزش بھی ہوتی ہے. اس کا مطلب آپ خود بھی آرٹ لور ہیں؟ بالکل. میں بچپن سے ہم لازمی ایک محبت اسپورٹس گیدرنگ. یہ جو پولیٹیشین ہوتی ہے، ہمارے لوگ ادھر سے لڑتے ہیں، وہ بھی ہمارے دوست ہوتے ہیں، ادھر سے لڑتے ہیں. شکیل صاحب لیاری میں ہم نے کیا گیدرنگ، ہم نے کچھ کی. الیکشن آپ کا کوئی بھی جیتے. اچھا آج چونکہ عید کا تیسرا روز ہے، عید کے حوالے سے بتائیے کہ عید فنکاروں کے ساتھ، ہمارے پروگرام کا نام ہے عید فنکاروں کے ساتھ، تو آپ بتائیں کہ عید کے اس موقع پہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں آپ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. میں سب سے پہلے تو فٹ بال کو فروغ دے کے ورلڈ کی ٹیم ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں آئے، اور ہمارے پاس فٹ بالر ہیں سب سے پہلا. اور دوسرا ہم یہ جو ہمارے اداکار ہیں، چھوٹے اداکار نہیں ہیں، یہ بہت بڑے اداکار ہیں، لیکن ان کو موقع دیا جائے، ان کو ملایا جائے. اور میلہ لگانا پڑے گا ہمیں، جہاں پہ میلہ لگانا پڑے گا لوگوں کو آنا پڑے گا، فیملیوں کو لانا پڑے گا. ہم اچھے پروگرام دینا چاہتے ہیں. پہلے یہ ہمارے سنیما چلتے تھے جب 2 روپے ٹکٹ ہوتی تھی، اور یہ بڑا دنیا چل رہی ہے، لیکن نفرت کی انتہا ہے، محبت ہے نہیں، خلوص ہے نہیں. بولے جی یہ مافیا ہے، یہ گینگوار ہے، یہ گروپنگ ہے، یہ لابنگ ہے. آپ دوسرے کے پیچھے کیوں جاتے ہو؟ وزیر اعظم آپ کو کیا دے گا؟ زیادہ آٹا دے گا، وہ 6 مہینے کے بعد دے گا. آپ کیا کرو گے؟ آپ خوددار بنو، خود کام کرو، محنت کرو، جدوجہد کرو. یہاں اداکاروں کو پیار دو، خلوص دو، عزت دو، مان دو، شان دو، نام دو، ان کی حوصلہ افزائی کرو. کوئی آتا نہیں ہے، کوئی ڈسٹرب لوگ خود ہی. چھوٹے چھوٹے چینل چلتے ہیں، ان کو سوشل میڈیا کو اولویت دو. اور آپ لوگوں کا بھی کام ہے کہ اچھا کام دیکھو، اچھی آواز اٹھاؤ. لوگ مر رہے تھے لیاری میں چھوڑ دیتا، میں لوگوں کو بولتا ٹھیک ہے جی لڑنے دو. وہ بلاول کو جانے نہیں دیا انہوں نے، بلاول کو وہاں سے شکست دے دی. تو ٹیررسٹ کھڑے ہوئے تھے نا دہشت گرد کے، وہ کہاں سے ابھی کیوں نہیں ہے؟ میں آپ کا بھائی بیٹھا ہوں لیاری میں، امن میں نہیں کروایا، پاکستان میں جھنڈا اٹھایا. یہاں نہ انصاف ہوتا ہے، نہ قانون ہے، نہ رول ہے. ہر کوئی بدماش بنا ہوا جو آتا ہے وہ ڈون بنا. ہم انشاءاللہ ہاتھ جوڑ کے تمام لوگوں کو محفل دوں گا پوری دنیا سے امن کا پیغام. پوری دنیا، امریکہ دیکھو ہمارے سے طاقتور نہیں ہے، اس کا پیسہ لے کے ہمارے لوگ طاقتور بن جاتے ہیں. اگر ہم نوکریاں کریں مختلف ملکوں میں، ہم امیر ہیں. بہت شکریہ جناب. انشاءاللہ جی بہت شکریہ. تھینک یو. آپ کو کام کر کے دکھائیں انشاءاللہ. تھینک یو. آپ بے فکر ہیں. شیر محمد بلوچ نام ہے. شیر خان بلوچ میرا دادا کا نام، محمد رمضان بلوچ کا بیٹا. آپ کی دعا چاہیے، مایوس نہیں کریں. ناظرین میں اس وقت موجود ہوں آرٹس کونسل کراچی میں، اور کراچی میں آپ جانتے ہیں کہ اسٹیج ڈراموں کی اس وقت بہت ڈیمانڈ ہے، اور کراچی میں جتنے بھی اسٹیج ڈرامے ہو رہے ہیں ان کے پیچھے اسٹیج ڈراموں کے کرنے والے موجود ہوتے ہیں. جب ہم اسٹیج ڈرامے کی بات کرتے ہیں تو اسٹیج ڈراموں میں ایک رائٹر کا کردار ہوتا ہے، ایک ایکٹر کا کردار ہوتا ہے، لیکن اس کے پس پردہ ایک پروڈیوسر ہوتا ہے
اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک ایسے پروڈیوسر ڈرامے کے حوالے سے جو کسی تعارف کا محتاج نہیں. کراچی میں جتنے بھی ڈرامے ہوتے ہیں ان کے پیچھے ان کی بالکل توانائی ہوتی ہے, اور جب تک یہ پیچھے ہاتھ نہ رکھے تو ڈرامے اپنے بات کے لیے نہیں پہنچتے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر اپنا نام بتائیے گا پلیز. ذاکر حسین میرا نام ہے, اور ابھی اس وقت ہمارا ڈرامہ چل رہا ہے عید کے دیوانے, تو اس کا جو میں ابھی پروڈیوسر بھی ہوں, اور ابھی اور بھی ڈرامے ہمارے آ رہے ہیں اس کے حوالے سے. سر اونچے ذرا اونچا بولیے گا. اچھا, ابھی جو آپ کا ڈرامہ چل رہا ہے, مجھے ڈرامہ کون سا چل رہا ہے؟ عید کے دیوانے چل رہا ہے ابھی ہمارا ڈرامہ. عید کے دیوانے ابھی جو اس میں جو چل رہا ہے وہ اس کا نام ہے عید کے دیوانے. اور اس سے پہلے ہمارا ڈرامہ چلا کسیانی بیوی. اچھا. تو کسیانی بیوی تو بہت کامیاب گیا تھا, لوگوں نے بڑا پسند کیا تھا اس کو, اور اب یہ بھی انشاءاللہ بہت اچھا ڈرامہ جا رہا ہے. 2 شو ہمارے بڑے اچھے گئے سپر ہٹ, اب یہ 3را شو ہے, تو اس کے انشاءاللہ اس کی بھی بڑی اچھی رپورٹ ہے. اچھا, یہ تو عید کے حوالے سے ہو گیا. اس کے بعد آنے والے دنوں میں کون سا کوئی ڈرامہ آپ کرنے جا رہے ہیں؟ اس کے علاوہ ہم ایک ڈرامہ کر رہے ہیں بیوی میری بیوی مجھے میاؤں کے نام سے. اچھا. جو مئی میں ہوگا انشاءاللہ. اور باقی جو ہے نا اس کے بعد بھی اور بھی ڈرامے آ رہے ہیں مسلسل, وہ چلتا سلسلہ چل رہا ہے یہ انشاءاللہ. اس کے ڈائریکٹر یونس میمن صاحب ہیں. یونس میمن ڈائریکٹر ہے, اور اس کا پروڈیوسر میں ہی ہوں, اور تیرے عامر حکلا کی ہے, اور بھی اچھے. اس کے بعد بھی ہم کافی ڈرامے ہمارے آ رہے ہیں, مسلسل چل رہی ہے یہ سیریز میں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ اور بھی ڈرامے آتے رہیں گے. اچھا, ایک تاثر یہ تھا لوگوں کے ذہنوں میں کہ کراچی سے جو ہے وہ صحیح ڈرامہ جو ہے وہ کم ہو گیا ہے, اور آپ جو ہے ماشاء اللہ پروڈیوس بھی کریں ڈراموں کو, تو پروڈیوسنگ میں بھی کافی اچھا خاصا پیسہ اماؤنٹ بھی درکار ہوتا ہے. تو اب کیا کہتے ہیں کہ جو لوگوں کی بات تھی وہ سچ ہے کہ ایسا نہیں ہے؟ ہاں نہیں, یہ بات تو بالکل صحیح ہے, کیونکہ ہمارے جو لیجنڈ فنکار جن کے ڈیتھ ہو گئی ہے, ان میں معین اختر, عمر شریف, لیاقت سولجر, سکندر صنم, تو یہ تو ڈرامہ کی جان تھے. یہ جب سے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے اس کے بعد سے جو ہے نا کافی معاملہ بہت سلو ہو گیا, بہت کم لوگ جو ہے نا توجہ نہیں دے رہے. لیکن ہماری کوشش یہ ہے کہ انشاءاللہ لوگ اس طرف آئے واپس, اور اس لیے ہم ڈرامے کا مسلسل روٹنگ سے چل رہے ہیں اس کی انشاءاللہ. اچھا, آج چونکہ عید کا 3را روزہ ہے اور عید کے حوالے سے ہم یہاں اکٹھے ہوئے ہیں, اور ہمارے سیگمنٹ کا نام بھی ہے کہ عید فنکاروں کے ساتھ, تو اس موقع پہ آپ بھی فنکار بڑے کے حصہ ہیں, تو اس موقع پہ آپ کیا کہیں گے, عید کا پیغام کس طرح دینا چاہیں گے عوام کو؟ عید کا پیغام میں اسی طرح دوں گا کہ اب لوگوں سے درخواست کروں گا کہ بھائی ڈرامہ دیکھنے کے لیے آئے, تاکہ ہمارے جو ہے نا حوصلہ بڑھے, فنکار پروڈیوسر کا, ڈائریکٹر کا, ان کا, تو زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں گے, تو اس کی وجہ سے جو ہے نا آگے معاملات چلیں گے. تو یہ ہے کہ یہ میرا پیغام ہے کہ عوام سے وہ آئے, ڈرامہ دیکھیں. ڈرامے انشاءاللہ بہت اچھے ہونے لگے ہیں, ہمارے فنکار بڑی محنت کرتے ہیں, بڑی توجہ کے ساتھ کام کرتے ہیں. تو عوام سے یہی میرا ان کو پیغام ہے کہ وہ آئے, دیکھیں اور ڈرامے کو پسند کریں. سر بہت شکریہ آپ کا تعاون, تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم, میں ہوں محمد عامر اپل, اور آپ دیکھ رہے ہیں اپل نیوز اردو. میں اس وقت موجود ہوں کراچی آرٹ کونسل میں, اور میری طرف سے اور میری ٹیم کی جانب سے آپ تمام لوگوں کو عید مبارک. عید کے 3رے روز میں موجود ہوں کراچی آرٹس کونسل میں. میرے ساتھ موجود ہیں کسی تعریف کا محتاج نہیں, ایک ایسی شخصیت, ایک ایسا نام جو نہ صرف پاکستان میں بلکہ انٹرنیشنل دنیا کے حوالے سے جانے, شکیل صدیقی صاحب. شکیل صدیقی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا حال ہے آپ کے؟ اللہ سر آپ کا ڈرامہ جو ہے وہ ماشاءاللہ بہت کامیابی سے امتناع جا رہا ہے, اس کا نام ہے عید میرے دل سے. وہ آپ نے لکھا بھی ہے, اس کو آپ میرے بیٹے نے لکھا اس کو. اچھا. شنابی نے. یہ ہے کہ بہت اچھا ڈرامہ ہے, فیملی ڈرامہ ہے, فیملی کے ساتھ دیکھنے والا ڈرامہ ہے, تو اللہ کا شکر ہے کہ بہت اچھا